अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिजनेस मैटर्स के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपको एक और वीडियो में खुशामदीद एंड अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, मेज़ान बैंक ने अपने नवंबर 2023 के जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो डिक्लेयर कर दिए गए हैं। मेज़ान बैंक के प्रॉफिट रेट्स में पिछले कुछ अरसे में बड़ा ही ज़बरदस्त इजाफा देखा गया है। तो अब नवंबर 2023 के जो प्रॉफिट रेट्स आए हैं मैं भी आपसे वो शेयर करने लगा हूँ। रुपीज़ सेविंग अकाउंट जो मेज़ान बैंक का है, जिसको सेविंग अकाउंट भी कहा जाता है, उस पर जो मेज़ान बैंक है 11.01% के हिसाब से प्रॉफिट देता है, जो कि 11,010 रुपये सालाना बनता है। मेज़ान बचत अकाउंट के अंदर दो स्लैब बनाए गए हैं। एक स्लैब 5 लाख रुपए तक बैलेंस का होता है और दूसरा 5 लाख एंड अबव का होता है। तो 5 लाख वालों का जो प्रॉफिट रेट डिक्लेयर हुआ है वो है 14.04%, और 5 लाख से ज़्यादा बैलेंस अगर आपका है तो आपका प्रॉफिट रेट कम हो जाता है, 11.56% हो जाता है। यानी कि 5 लाख तक अगर आपका बैलेंस है तो आपका प्रॉफिट सालाना 14,040 रुपये बनता है 1 लाख के पीछे, और 5 लाख से ज़्यादा का अगर आप बैलेंस रखते हैं तो आपको 11,560 रुपये सालाना 1 लाख के ऊपर दिए जाएंगे। मेज़ान किड्स क्लब और टीन क्लब अकाउंट जो हैं ये बेहतरीन प्रॉफिट देने वाले मेज़ान बैंक के अकाउंट्स हैं। इसका जो नवंबर 2023 का जो प्रॉफिट आया है वो है 15.97%, यानी कि 15,970 रुपये 1 लाख रुपए पर आपका सालाना प्रॉफिट बनता है। मेज़ान आसान सेविंग अकाउंट और लब्बैक सेविंग अकाउंट के ऊपर मेज़ान बैंक ने 18.17% का प्रॉफिट नवंबर में दिया है, जो कि 18,170 रुपये सालाना बनता है। ये जो प्रॉफिट रेट मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ ये 1 लाख रुपए की फिगर के ऊपर बताए जा रहे हैं, यानी कि अगर आप 1 लाख रुपया रखते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा। मेज़ान सीनियर सिटीजन अकाउंट पे और मेज़ान वुमेन फर्स्ट अकाउंट का प्रॉफिट भी 15.97% है, जो कि 15,970 रुपये सालाना 1 लाख रुपए पर बनता है। मेज़ान कफाला अकाउंट जो है ये मेज़ान बैंक एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। इस पर भी मैं जल्दी 2-4 दिनों में एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। मेरा ये ख्याल है कि ये प्रोडक्ट हर अकाउंट होल्डर को लेनी चाहिए। इसमें भी 2 तरह की प्रोडक्ट दी जाती है। जो मेज़ान कफाला अकाउंट है इसका जो प्रॉफिट रेट निकला है वो है 14.59%, जो कि 14,590 रुपये सालाना बनता है 1 लाख रुपए की अमाउंट के ऊपर। और मेज़ान कफाला मल्टीप्लायर जो है इसका जो प्रॉफिट रेट है वो 15.14% है, जो कि 15,140 रुपये सालाना बनता है। मेज़ान रोशन डिजिटल अकाउंट में मेज़ान बैंक ने 11.01% और मेज़ान एक्सप्रेस सेविंग अकाउंट के ऊपर 15.14% प्रॉफिट अनाउंस किया है, जो कि रोशन डिजिटल अकाउंट के ऊपर 11,010 रुपये और एक्सप्रेस सेविंग अकाउंट के ऊपर 15,140 रुपये 1 लाख रुपए का सालाना प्रॉफिट बनता है। ये मेज़ान रोशन डिजिटल अकाउंट जो यहाँ पर है ये वो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, ये वो वाला रोशन डिजिटल अकाउंट नहीं है। ये रोशन डिजिटल अकाउंट रेजिडेंट जो है ना उन लोगों के लिए जो अकाउंट है ये उसका प्रॉफिट है। इसके अलावा मेज़ान बिजनेस प्लस ये डिसकंटिन्यू प्रोडक्ट हो चुकी है, लेकिन जो लोग अभी अकाउंट ये चला रहे हैं, ये कारोबारी लोगों के लिए अकाउंट था पहले, इस पर सिर्फ 0.28% प्रॉफिट है। कारोबारी मुनाफा अकाउंट उन लोगों के लिए है जो कि चाहते हैं कि हम अपने कारोबार भी में पैसा भी लगाई रखें और हमें बैंक प्रॉफिट भी देता रहे, जो हमारा डेली का बैलेंस बैंक के पास डे एंड पे बच जाता है। तो इस तरह उनके कारोबार में भी कोई मुश्किल नहीं आती, क्योंकि नॉर्मल जो आपके सेविंग अकाउंट्स होते हैं जिस तरह के भी, उस पर बैंक जो है वो ये कहता है कि आप कम से कम ट्रांजैक्शन अपनी करें। तो इस अकाउंट में यह है कि अगर आप 1 रुपये से लेकर 499.99 मिलियन यानी कि 500 मिलियन लगा लें तो ये बनता है 50 करोड़ रुपए तक अगर आपका बैलेंस है तो आपको 11.01% यानी कि 11,010 रुपये 1 लाख रुपए के ऊपर सालाना मिलेगा। और 500 मिलियन से लेकर अगर आपका 1,000 मिलियन तक का बैलेंस है तो आपको 11.29%, 1 बिलियन से लेकर 4.99 बिलियन यानी कि 5 बिलियन तक होगा तो 11.84%, और 5 बिलियन से अबव अगर बैलेंस होगा तो 11.84% आपको सालाना परसेंटेज के हिसाब से प्रॉफिट मिलेगा। इसके बाद मैं आपको ये दूसरी तरफ ले आया हूँ। यहाँ पे ये फिक्स प्रोडक्ट्स जो है मेज़ान बैंक की, जिसको हम फिक्स डिपॉजिट कहते हैं या सर्टिफिकेट्स हम कहते हैं, अब ये उनके प्रॉफिट रेट्स हैं। मंथली मुदारबा सर्टिफिकेट है जिसको MMC भी कहा जाता है। इस पे आप 50,000 रुपये एंड अबव से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इसका जो प्रॉफिट है 11.56% है। ये रेट जो है ये परसेंटेज जो होती है ये एनुअल होती है। तो ये आपका जो है 1 लाख रुपए की अमाउंट का अगर सर्टिफिकेट है तो आपका ये 963 रुपये पर मंथ बन जाएगा 1 लाख रुपए के ऊपर। कोई 3 मंथ मैच्योरिटी, इसका मतलब यह है कि सर्टिफिकेट ऑफ इस्लामिक इन्वेस्टमेंट 3 मंथ के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसका प्रॉफिट जो है आपको 3 महीने के बाद ही असल रकम के साथ आपके अकाउंट में आएगा, तो आपको 11.84% इस पर मिला है, जो कि 3 महीने का बनेगा 2960 रुपये 1 लाख रुपए के अमाउंट के ऊपर। अगर आप कोई 6 मंथ के अंदर डालते हैं तो 6 महीने के बाद जो आपका पैसा और उसके ऊपर जो प्रॉफिट है वो 12.11% के हिसाब से आपको 6,055 रुपये आपको प्रॉफिट मिलेगा 1 लाख रुपए के ऊपर 6 मंथ का।
اور اگر اب یہ سرٹیفکیٹ 1 سال کے لیے لیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ میرا منتھلی پروفٹ مجھے ملتا رہے، تو آپ کا ریٹ جو نومبر میں دیا میزان بینک نے وہ 17.07% ہے، جو کہ 17,070 روپے بنتا ہے۔ اور اگر آپ 1 سال کے لیے سرٹیفکیٹ آف اسلامک انویسٹمنٹ جو لیتے ہیں اور پروفٹ چاہتے ہیں کہ مجھے 12 مہینے کے بعد اکٹھا ہی ملے، تو پھر بینک آپ کو جو نومبر میں پروفٹ دیا ہے وہ 18.17% ہے، جو کہ 18,170 روپے سالانہ بنتا ہے۔ سینئر کوئی 1 ایئر جو ہے اس میں منتھلی پروفٹ اگر آپ لے رہے ہیں تو وہ نومبر کا 19% آیا ہے، جو کہ 19,000 روپے بنتا ہے 1 لاکھ روپے کا۔ اگر آپ کوئی 1 ایئر سینئر میچورٹی کے اندر اگر آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو آپ کا نومبر کا پروفٹ آیا ہے 20.10%، جو کہ 20,100 روپے 1 لاکھ روپے کے اوپر بنتا ہے۔ سرٹیفکیٹ آف اسلامک انویسٹمنٹ 1.5 سال کا اگر آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو اس کا منتھلی پروفٹ ہوتا ہے جو آپ کے اکاؤنٹ میں آ جاتا ہے۔ اس میں نومبر میں پروفٹ جو بینک نے دیا ہے وہ ہے 16.52%، یعنی کہ 16,520 روپے 1 لاکھ روپے کے اوپر۔ کوئی 2 ایئر، کوئی 3 ایئر اور کوئی 5 ایئر جو ہیں یہ بینک نے ڈسکنٹینیوڈ کر دیے ہیں، لیکن آلریڈی اگر کسی کی اس کے اندر انویسٹمنٹ ہے تو ان کو 15.42% کے حساب سے اس میں بینک نے پروفٹ اناؤنس کیے ہیں، جو کہ 15,420 روپے آپ کا 1 لاکھ روپے کے اوپر 1 سال کا بنتا ہے۔ میزان آمدن سرٹیفکیٹ، میزان آمدن سرٹیفکیٹ 5.5 سال اور 7 سال کے اندر آپ اس کے اندر انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ 5.5 سال کے لیے 15.42% بینک نے پروفٹ ریٹ اناؤنس کیا ہے نومبر کا، جو کہ 15,420 روپے آپ کا بنتا ہے 1 لاکھ روپے پہ 1 سال کا۔ 5.5 سال جو میک ہے اس کے اندر اگر آپ کی سینئر کے اندر انویسٹمنٹ ہے تو 16.79% کے حساب سے آپ کا 16,790 روپے پروفٹ جو ہے وہ نومبر کا بنتا ہے۔ اور اگر آپ نے 7 سال کا میک لیا ہوا ہے اس میں 15.69% یعنی کہ 15,690 روپے آپ کا پروفٹ ہے۔ اور 7 ایئر سینئر پہ اگر آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو آپ کا 17.34% کے حساب سے 17,340 روپے کا پروفٹ آپ کا 1 لاکھ روپے کے اماؤنٹ کا بنتا ہے۔ تو یہ جو سینئر جن کے ساتھ لکھا ہوا ہے بیسیکلی یہ سینئر سٹیزنز کے لیے ہیں، جو کہ جن کی 60 سال یا سے زیادہ کی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی 60 سال سے کم ہے، آپ یعنی کہ آپ نارمل ایج میں ہیں، اگر آپ یہ میک لیتے ہیں تو آپ 5.5 سال یہ والا ریٹ آپ کو چارج ہوگا، یعنی کہ 5.5 سال میں 15.42 اور 7 سال میں آپ کو 15.69۔ اگر آپ کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے تو پھر آپ کو یہ سینئر والے ریٹ چارج ہوں گے۔ تو ناظرین اکرام، یہ میزان بینک کے نومبر 2023 کے پروفٹ ریٹس ہے جو کہ بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو ہیں۔ میزان بینک چونکہ اسلامک بینک ہے اور یہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ نومبر کا پروفٹ اب دسمبر میں کیسے، تو اسلامک بینک جتنے بھی ہوتے ہیں وہ اپنا پیریڈ گزرنے کے بعد ہی اس میں پروفٹ ڈسکلوز کرتے ہیں کہ بھی ہم نے لاسٹ منتھ میں کیا پروفٹ کمایا ہے، اس حساب سے ایٹ ایکچوئل جو ہوتا ہے وہ آپ کو شیئر کر دیا جاتا ہے۔ یہ نیچے نوٹ ہے وہ جو ڈسکنٹینیوشن کا ہے، جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا ہے کہ یہ جو کوئی جو آپ کے 2 ایئر 3 ایئر اور 5 ایئر کے تھے وہ ڈسکنٹینیو ہو چکے ہیں، تو یہ اس کا ہے۔ اور پروفٹ ریٹ آر پر اینم یہ سالانہ ریٹ ہوتے ہیں، جو بھی پرسنٹیج آپ کو بتائی گئی ہے یہ سالانہ ہوتی ہے اور منتھلی بیسس پر بینک یہ اناؤنس کرتا رہتا ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی ہیلپ لائن یا کوئی آپ کو معلومات چاہیے تو میزان بینک کا یہ کال سینٹر نمبر ہے، آپ یہاں پہ کال کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ ایک اور نوٹ اس میں سب سے زیادہ اہم جو ہے آپ کے لیے، جو کہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جتنے بھی پروفٹ میں نے اماؤنٹس آپ کو بتائی ہیں یہ اسی پرسنٹیج کے حساب سے ہیں جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہیں، اور یہ سالانہ پروفٹ ریٹس ہیں۔ یہ پرسنٹیج سالانہ پروفٹ کی ہوتی ہے اور اس کے اندر سے ابھی ٹیکس ڈیڈکٹ ہونا ہے، ٹیکس آن پروفٹ جو ہوتا ہے وہ ڈیڈکٹ ہونا ہے۔ وہ اگر آپ فائلر ہیں تو وہ آپ کے پروفٹ کا 15% ڈیڈکشن ہوگی، اور اگر آپ نان فائلر ہیں تو وہ آپ کے پروفٹ کا 30% ڈیڈکٹ ہوگا۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو فائلر کروائیں ایز ارلی ایز پاسبل، کیونکہ فائلر ہونے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور آپ کا جو ٹیکس ہے وہ 30% کے بجائے 15% کٹے گا، تو آپ کو 15% یعنی کہ آپ کا پروفٹ بڑھ جائے گا۔ ناظرین، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو بزنس میٹرز کو ابھی سبسکرائب کر لیں، تاکہ بہترین اور معلوماتی اور ایکوریٹ اتھینٹک ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچتے رہیں۔ آپ مجھے اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔